लिए रखते हैं या परसों बहुत के लिए अहम रखते मौजू हैं। ये है कि अब चलो हाँ अब हमने देख लिया कि ये ईमान बिल गैब है, ये ईमान है और ये यकीन, अब हमने देख लिया। अब अगर हम इन सारी चीज़ों को मलूज़ खातर रखते हुए, सामने अपने रखते हुए हम देखें, कल हम इस पे बात करेंगे, बिल्कुल सैयद ये ठीक है। अब हम ये मैं क्यों देखें कि कह कुछ रहा हूँ तनाज़ी कि ये इतना बड़ा सब्जेक्ट है ईमान वाला कि इसके ऊपर अगर तो फकत एक दो हदीस होती तो मैं फौरन निकाल के अभी बयान कर देता, ठीक है। नहीं जी जी, बेहतरीन इतनी नसीहत। ज्यादा अहादीस है और इमाम मासूम ने अक्लों को मुताबिक जितनी जितनी जिसकी अक्ल थी वहां वहां ईमान की वैसी वैसी तारीफ की है। और अगर इसको यकीन करें कि अगर तुम अहादीस को जमा किया जाए, इतना ज्यादा जखीरा है ना ईमान के ऊपर, हद से ज्यादा। मैं आपको 4 किताबों के नाम बता देता हूँ, अगर किसी मोमिन को जब फुर्सत मिले इन किताबों में जाके इन चैप्टर को अपने पास महफूज कर लें इस मौजू के लिए। कल या परसों जब भी आप बात करेंगे तो आपको फायदा होगा, मजा भी आएगा। वाह, असूल काफी के अंदर पूरा चैप्टर है ईमान के ऊपर, ठीक है। कमाल है। इस हक़ुल यकीन के ऊपर, ये किताब का नाम है हक़ुल यकीन, पूरा चैप्टर इसके ऊपर। अमाली के अंदर, अमाली सदूक हो या शेख तुसी हो या शेख सदूक हो, इनके अंदर ईमान के बहुत सी अहादीस मौजूद है। मैं कल सारी की सारी किताबों को आपके सामने रख के तो दो दो चार चार अहादीसें जो है डेली बेस पर मैं आपके सामने बयान करूंगा कि आइमा ने ईमान को क्या क्या किस तरह बयान किया है, कि ईमान की हालतें क्या होती है, कितने दर्जे पर ईमान पहुंचता है, क्या दलील बनती है जिसकी बुनियाद पर बंदे को पता चल जाता है कि वो ईमान में दाखिल हो गया या नहीं। वाह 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 वाह, बेहतरीन। क्या बात क्या बात क्या बात क्या बात। बेशक की हालात। और सर जी एक मौजू बहुत पहले आप कर चुके हैं वो, और उसमें एक जुमला था सर जी कि बेयर मिनिमम थ्रेशोल्ड जो है वो मारिफत का क्या है, तो आपने पहले भी बयान किया हुआ सर जी। एक जुमला था सर जी उसमें, वो भी सर जी किसी वक्त दोबारा बताइए। देखिए कोई नहीं है उसमें, मैं ये मुख्तसर जी बात मैं आपके सामने कर देता हूँ कि मैंने आपसे कहा था कि खुदा की हुज्जत के दो कानून हैं। ये बाजू मुझे ठंडी लगती है ना, मेरे इस तली को सुकून मिलता है। अच्छा कमाल। जरा इनका माइक म्यूट कर दे रियलिटी भाई। तो ये मेरी ना ऐसी ठीक कर दिया, फैमिली डिस्कस हो रही थी, अच्छा नहीं लगता। मैंने भी फौरन अपने आप को म्यूट किया, अच्छा पता नहीं चला कौन बोल रहा है। अच्छा देखिए ये दो चीजें हैं, मैंने आपसे 1000 दफा ये बात हम कर चुके हैं, 1000 से भी कहीं ज्यादा, कि खुदा की जो हुज्जतें हैं ना, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो या आइमा अहले बैत वसलाम हो, इनके मुतल्लिक इस कायनात में कोई इंसान या कोई ऐसी अकल नहीं बनी कि जो इनकी हकीकत को समझ सके। बेशक। क्योंकि ये उस वक्त थे जब कुछ भी नहीं था, तो जब कुछ था ही नहीं तो उसको कैसे समझेगा जब वो उस मुकाम पर था ही नहीं। वाह वाह क्या बात। तो ये है एक। अब खुदा की हुज्जत जब अपनी मार्फत किसी पर वाजिब करार देती है ना, तो उसके साथ जुल्म नहीं करेगी कि ऐसा हुक्म दे जो हो ही ना सके। मिसाल के तौर पर यह हदीस है कि ये जो शख्स भी अपने वक्त के इमाम की मारिफत के बगैर मार गया वो कुफ्र और जहालत की मौत मरा। अगर इमाम की मारिफत हो सकती ही नहीं तो ये हदीस आपस हो जाएगी। क्या ख्याल है अलवी साहब? बिल्कुल बाबे इमाम, ये कौले मासूम है। अगर मार्फत नहीं है तो ये हुज्जत खुदा का कौल है। अगर मार्फत नहीं हो सकती तो फिर कौल कैसे आ गया? जज़ाकल्लाह। तो पता चला कि अब हुज्जत खुदा ने अगर ये हुक्म दिया है ना, तो हुज्जत खुदा जालिम नहीं होती, नाउज़ुबिल्लाह। अब ये हो सकता है जिसका हुक्म दिया है, अगर ये हमसे मार्फत हासिल हो ही ना सकती ये वाली, तो कभी भी ये हुक्म ना दिया जाता। जो नहीं हो सकती उस पर पहले ही बता दिया हमको कि तमाम कायनात के इंसान मिल के भी तुम्हारी हकीकत को जानने की कोशिश करे तो नहीं जान सकते। अब ये जो मार्फत है, ये आपको बताया था कि ये आइमा ने एक आम इंसानों को समझाने के लिए दलील को कायम किया है। ये दलाइल हैं जिसको मार्फत का हम नाम देते हैं, ठीक है। और वो मार्फत इमाम का जो जिस दलील को हम नाम दे रहे हैं, बार बार ये लफ्ज दलील को याद रखें, इस दलील को लफ्ज मार्फत से मैं तशबीह दे रहा हूं। काज़मी सीद में आपको बार बार मुतवज्जा कर रहा हूं, क्यों कर रहा हूं कि आपका अक्सर ये सवाल होता है, तो यहां किसी दलील को मैं मार्फत कह रहा हूं। अब वो क्या है कि एक इमाम के पास हर शय का इल्म होता है, ये दलील है।
ठीक है। अगर बिल्कुल कोई सर। शख्स दावा इमामत करे तो इमाम ने फरमाया तुमको इतनी पहचान होना जरूरी है कि जो हकीकी इमाम होता है उसके पास हर शय का इल्म होता है, हर मखलूक की जबान का आलम होता है। अब ये क्या है? दलील है, दलील। इस दलील को मैं मार्फत का नाम दे रहा हूं। बेशक सर जी। अच्छा, इसी तरह इमाम जो होता है वो सीनों के राज को जानता है। इंसान जो घर से सोच के आता है ना, अभी जबान से बयान भी नहीं करता, तो इमाम पहले बता देते हैं कि तुम ये सवाल करना चाह रहे हो। वाह, ठीक सर जी। ये है दलील। इस दलील को फिर मैंने मार्फत का नाम दिया। इससे मुराद हरगिज ये नहीं कि कोई मार्फत मैं किसी और चीज को लेके आ रहा हूं। मैं दलाइल को, यानी दलाइल इमामत, दलाइल रिसालत और दलाइल नबूवत को मार्फत का नाम दे रहा हूं। आला सर जी। तो ये दो चैप्टर है, एक है मारिफत का और एक है दलाइल का, कि जिन दलाइल से किसी इमाम की इमामत साबित होती है। यहां इस मार्फत में ये दलाइल का मानी है जी सर। कि जो शख्स भी अपने वक्त के इमाम की इमामत के दलाइल को नहीं जानता कि जिसके जरिए वो उसको पहचाने, तो वो कुफर और जहालत की मौत मरेगा। बहुत आला सर जी। क्यों? बहुत आला। इसलिए कि जिससे तुमने दीन लेना है, उस दीन लेने वाले के लिए अल्लाह ने कुछ दलाइल रखी है ताकि इंसान उसको इन दलाइल से पहचान सके। अगर उसके पास ये दलाइल ना हुए जिससे उसने दीन लेना है, तो वो किसी ऐसे के पास चला जाएगा कि जिससे दीन नहीं लिया जाना, तो अल्लाह वो अकबर, गुमराह हो जाएगा। वो खुद भी गुमराह है, वो दूसरे को भी गुमराह करेगा। अल्लाह अकबर। बेहतरीन सर जी। जी ये यानी सर, चूंकि ये बात कई दफा मैं पूछूं, उसकी उसकी वजह ये होती है कि ये बड़ी बड़ी दुकानें होती हैं इस लफ्ज की। जो बेयर मिनिमम आपने बताया, तो मुझे ये समझ आई, मेरी तस्दीक फरमाया अगर मैं दुरुस्त हूँ, कि मैंने ये ईमान होना कि इमाम जो होता है वो अला कुल्ल शैइन का मिसदाक, हर खुश कुतर का इल्म जानता है, जिसमें हर चीज़ आती है, ज़ुबान, मकान, सोच व फिक्र, सच्ची, तमाम चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। और ये कि वो जो है वो ज़ाहिर व बातिन को जानता है सर। ये दो बातें आपने बताई सर। जी, जाहिर वो ज़ात फी सदूर भी सीनों के दिलों के राज को भी जानता हाँ, है। के राज को भी जानता है सर। मिसाल के तौर पर मैंने हजारों अहादीस की किताबों के अंदर हर इमाम के मुतल्लिक मैं बार कह रहा हूं, किसी मोमन को भी जब भी कोई अहादीस ऐसी चाहिए अपनी मर्जी के किसी इमाम से कि मुझे फलां इमाम से दिखा दो, तो मैं आपको किताबें खोल खोल के दिखाऊंगा कि हर इमाम के दौर के अंदर कुछ ऐसे अफराद गुजरे हैं जो घरों से कुछ बात लेके निकले कि हम जाके इमाम से ये पूछेंगे। अभी वो इमाम के पास पहुंचे, इमाम ने उनको कहा कि तुम जो घर से सोच के आए हो, ये सोच के आए हो? इमाम ने बता दिया। कुछ ऐसे अफराद हैं जिन्होंने खुद खतूत लिखे, खतूत बंद थे, और खत भेजने वाले ने जिस बंदे के हाथ में भेजे, खत उसके अभी जेब में पड़े हुए, इमाम ने उसके पहले जवाब दे दिए। वाह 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 वाह। बिल्कुल सर। तो सर, बेशक सर जी, यानी कि अगर मैं इन दो तीन बातों पे जो अभी आपने बयान फरमाई है, इन पे मैं ईमान रखता हूँ, तो सर मुझे साहिब की मार्फत हो गई ना सर जी, कम अज कम लेवल पे। जी बिल्कुल। जब यानी जिस दलील से आपने इमाम को पहचानना है, इमाम ने फरमाया अगर आपको ये पता चल गया है ना कि इमाम के कमालात क्या है, इमाम अपनी इमामत की कौन सी दलील से उसकी इमामत साबित होती है, तो आपको उस इमाम की मार्फत हो गई है। बहुत आला सर, बहुत आला, बड़ी दुनिया का। यहाँ एक बात याद रखें, एक बात बड़ी ही जरूरी याद रखें, ये असूल काफी के अंदर और किताब कमालुद्दीन व अतमामुन नहमा के अंदर और अल गैबा शेख तुसी और नुमानी के अंदर ये अहादीस आपको मिलेंगी कि अगर कोई शख्स कायम आले मोहम्मद रसातो वसलाम पर तो ईमान लाता है और बाकी 11 हुज्जतान खुदा पर ईमान नहीं लाता, तो आयमा ने हदीस का जुमला ये बोला है, तो वो ये ऐसे है कि जैसे कोई शख्स ईसा अलैहिस्सलाम पर तो ईमान लाए, बाकी तमाम अंबिया का इनकार करे, उसको ये ईमान लाना फायदा नहीं देगा। मैं एक जुमला बोल देता हूं ताकि आपको और वाज़ेह समझ हो जाए।
कि मैं इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम। बेशक बाब इमाम, ये जी तो सर जी, हक है। बिल्कुल बेहतरीन सर जी, बिल्कुल। अब हक है। फिर इस जुमले को दोबारा सुन लें कि अगर मैं सारा दिन इमाम के लिए दुआएं करता हूँ, इबादत करता हूँ, इमाम को पुकारता हूँ और बाकी 11 इमामों पर ईमान नहीं रखता तो मैं सीधा जहन्नम में जाऊंगा। बेशक ये कुछ भी ये अमाल मुझे नहीं बचाएंगे क्योंकि ये मशरूत है बाकी 11 आइमा के साथ। बेशक बेशक बेशक। इमाम आप इस रजा के- जुमले को बड़ी बारीकी से सुने और गौर व फिक्र करें, कभी आपको ये बात याद आएगी कि मैं क्यों की है ये बात। जी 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 जी, बाबे इमाम, इमाम रजा अलैहिस्सलाम का यही तो जुमला था, अना मिन शरूतहा, अना मिन शरूतहा। बेशक ला राइब। जी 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 जी, बेशक बेशक बेशक। क्या बात, क्या बात। मौला सलामत रखे। शायद आपको इशारा तो मेरी बात पहुंच क्योंकि मैं ये बात क्यों की है। जी सर जी जी, जी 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 जी, बेशक बेशक। और ये जो बात आप अब इमाम आपने सीनों की कि सीने में इमाम जानते हैं, कि सवाल भी जानते हैं, आने वाले की नीयत भी जानते हैं, ये तो ये कुरान के अंदर ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ कुरान की आयत हैं बेशक कि वो घरों में क्या जमा करते थे। अल्लाह कहते उनका एक मौजज़ा ये भी है, उनको ये भी पता था कि घरों में क्या ज़ख़ीरा करते हैं। बेशक बेशक। एक वाक़या भी है ना कि शाम में कूफा के मिंबर पे मौला कायनात जलवा फगन थे और इल्म के मुतनाशी जो थे अपनी प्यास तशनगी ख़त्म कर रहे थे मौला के इल्म व फ़ायज़ से। और कुछ यहूदी थे, आपने एक दिन ये सख्त चीज़, दुनिया में कौन सी सख्त चीज़ है, उस पर आपने 10 चीज़ें हमें बताई थी। और वही 10 चीज़ें उधर जो सवाल करने आए थे, उन्होंने यहूदी ने सवाल किया कि मौला हम बहुत दूर से आए हैं, वो कौन सी चीज़ है जो सबसे ज़्यादा सख्त है। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उनके 5 साल के बेटे जनाब हसन मौजूद थे। उन्होंने कहा कि ये सवाल का जवाब मेरा बेटा हसन देगा। तो यहूदी बड़े वो हो गए, दिल टूट गया उनका कि हम तो बहुत दूर से आए थे, क्या नबी के बाद अगर सवाल का जवाब, मुत्तमिन जवाब, तसल्ली बख्श जवाब मिल सकता है तो आपसे मिल सकता है। तो आपने अभी 5 साल का बच्चा, तो हमारा बच्चा तो बोल नहीं सकता। तो जनाब हसन अलैहिस्सलाम ने कहा, ओ दिल बंदे यहूदियों, जल्दी करो, अपना सवाल करो या तुम्हारे दिल में रहने वाला सवाल भी बताऊं। क्या बात, क्या बात। बिल्कुल हर इमाम जानता है दिलों के हाल। हर इमाम के मुतल्लिक़ किताबें भरी हुई हैं, हर इमाम के मुतल्लिक़। एक तो इतना मशहूर वाक़या बीबी शतीता का, अगर आपको याद हो, जी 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 कि ये ऐसी मोमना औरत है, ऐसी मोमना औरत है कि आइमा ने इसकी ज़ियारत पर हम पर हुक्म दिया है कि इसकी ज़ियारत लाजमी करो। बेशक, क्या तो बात। ये इस क्या तारीख में इतना बड़ा इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के दौर का ये वाक़या है कि ये इतनी मुखलस मोमना थी कि इसने एक छोटा सा कपड़ा भेजा और जो लेके आया था उसको याद भी नहीं था। हाँ, बल बहारा से, क्या बात। जी जी। तो इमाम ने कहा कि उस मोमना का कपड़ा दे, बाकी सारे आगे पीछे कर दे, मुझे इनकी बाकी जरूरत सारे नहीं, आगे पीछे। मुझे वो इस चाहिए, मोमना के वो कपड़े की जरूरत है। उसने कहा मुझे तो चाहिए याद नहीं। इमाम ने कहा फलां गठड़ी को खोल, उसके अंदर होगा। बेशक, क्या बात, क्या बात, क्या बात। बेशक बेशक, क्या बात। अच्छा, मैं एक 4 वाक़यात आपको सुनाता हूँ ताकि ये इस पर थोड़ी सी मजीद जो है, आप मोमिन बैठे हुए हैं, इस पर गौर व फिक्र करें और उसके बाद मुझे कोई रिजल्ट आप दे ताकि मैं मजीद इसके ऊपर और जानने की कोशिश करूं। एक शख्स है जो इमाम मासूम अलैहिस्सलाम को मिलता है एक दरिया के किनारे पर। बड़ा मशहूर वाक़या है, तमाम मुहद्दिसीन ने अपनी अपनी किताबों में ये लिखा है। और वो आके इमाम से कहता है कि मुझे अपनी मार्फत करवाएं। तो इमाम अलैहिस्सलाम उसको पहला ये जवाब देते हैं कि ये मुश्किल अमर है। तो उसने कहा कि नहीं मौला, मैं चाहता हूं कि मैं आपकी जो हकीकी मार्फत है वो हासिल करना चाहता हूं। इमाम अलैहिस्सलाम उसको फिर जवाब देते हैं कि ये बड़ा मुश्किल अमर है। खैर, वो बज़िद होता है। तो इमाम अलैहिस्सलाम के साथ जो असहाब होते हैं, तो इमाम अलैहिस्सलाम उनको हुक्म देते हैं कि ऐसा करो कि इसको उठा के दरिया में फेंक दो। अब वो असहाब इमाम का हुक्म सुनते हैं, फौरन इताअत बजा लाते हैं, उस शख्स को पकड़ के उठा के दरिया में फेंक देते हैं।
तो अब जो है ना वो शख्स जो है थोड़ी देर के बाद बाहर निकलता है, तो फिर वही सवाल करता है कि फर्जंदे रसूल, मैंने आपसे आपकी हकीकी मार्फत के बारे में सवाल किया है और आप मुझे इनको हुक्म दे रहे कि मुझे दरिया में फेंक दे। अब इमाम फिर उनको हुक्म देते कि अब इसको थोड़ा दूर करके फेंको। अब वो असहाब जो हैं वो उठाते हैं, उठा के फौरन जो है वो उसको दूर करके फेंक देते हैं। अब वो यानी इस हालत तक पहुंच जाता है कि अब उसको अपनी मौत नजर आती है। उसके बाद जब उसको यकीन हो जाता है ना कि अब मुझे मौत आ गई है, मैं बच नहीं सकता, इमाम अलैहिस्सलाम जहां जिस किनारे पे खड़े होते हैं वहां से हाथ बुलंद करते हैं और उसको पकड़ के किनारे पे लगा देते हैं। ये एक वाकया मार्फत का, ठीक है। दोबारा से इसको पॉइंट नोट कर लें जो मैंने आपके सामने बयान किया है। अब ये इमाम भी मौजूद है और वो शख्स भी मौजूद है और वो मुतालबा कर रहा है इमाम की हकीकी मार्फत का। अल्लाह अकबर। अब दूसरी तरफ आए, इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम का दौर है। सहाबी मौला के पास बैठा हुआ है, तो मौला अलैहिस्सलाम उससे सवाल करते हैं कि ए जाबर, ये बताओ कि हमारे मार्फत रखने वाले कितने लोग हैं। तो वो आगे से कहते हैं कि मौला होंगे तकरीबन 1 लाख जो आपकी मार्फत रखते हैं। तो मौला फरमाते हैं कि जाबर, बहुत ज्यादा तुमने बता दी। अल्लाह अकबर। अब फिर मौला वो कहते हैं कि मौला फिर होगा, चलो लाख नहीं तो 80,000 होंगे। ये बात याद रखना, 1 लाख से शुरू हुई थी मार्फत रखने वालों पर, तो 80,000 पर आया। 80,000 से चलता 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 बात आ गई 20 अफराद के ऊपर। जब इमाम ने यहां उसको इस मकाम पर ले आए ना, तो जाबर ने कहा कि मौला फिर 20 होंगे। तो इमाम ने कहा कल ऐसा करना, उन अफराद को जो तेरी नजर में हमारी मार्फत रखते हैं ना, कल उन 20 अफराद को लेके आना। हाय हाय। दूसरा दिन आया, वो इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में उन 20 अफराद को लाया गया। तो जब वो इमाम की खिदमत में पहुंचे तो इमाम ने जाबर से सवाल किया कि ये अफराद, तो जाबर ने कहा मौला ये हैं वो अफराद। तो मौला ने उनसे मुखातब होकर कहा कि कहते हो मेरी मार्फत रखते हो? तो उन्होंने कहा जी मौला, हम आपकी मार्फत रखते हैं। मौला ने फरमाया क्या मार्फत रखते हो? कहा कि हम आपको अल्लाह की तरफ से इमाम मानते हैं और आपके जो बाकी जो आइमा हैं उन पर भी ईमान रखते हैं। मौला ने फरमाया, मैंने कहा कि इमाम की मार्फत रखते हो, मैं जो तुम्हारा इमाम हूं, मार्फत रखते हो? तो वो जवाब ना दे सके। ऐसी अभी मौला कहते कि अच्छा, अगर तुम मेरी मार्फत रखते हो और अगर मैं कहूं साथ में इमाम सादक अलैहिस्सलाम बैठे हुए थे। अलवी साहब और जितने सुनने वाले हो, इस पॉइंट को नोट करना, मैं जबरदस्ती ये हाईलाइट करने के लिए बार बार ये लफ्ज बोल रहा हूं कि इमाम बाकर अलैहिस्सलाम के पास इस ही 20 अफराद की मौजूदगी में इमाम सादिक अलैहिस्सलाम, तो इमाम उनसे मुखातब होकर कहते हैं इन 20 अफराद से जिससे इमाम ने सवाल किया कि तुम मेरी मार्फत रखते हो, तो उन्होंने आगे से कहा जी। तो इमाम ने फरमाया कि अगर मैं जैसे ही इमाम ने ये जुमला अपनी जबान पर लाया, इमाम बाकर इमाम सादक की शक्ल में तब्दील हो गए। इमाम सादक इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की शक्ल, वो 20 के 20 बेहोश हो गए। इमाम ने जाबर की तरफ देखा, कहा ये थे वो मार्फत वाले। हाय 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 वाह वाह सर जी, वाह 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 वाह, ये वो मार्फत वाले लेके आए हो। वाह सर जी, वाह वाह वाह। अब सुने, मैं किसी और तरफ लेके आऊंगा इसको। मैं क्यों ये बातें आपके सामने बयान कर रहा हूं, मैं किसी एक नुक्ते की तरफ लेके आना है। ये जितने भी अफराद है, ये दोनों वाकयात मैंने बयान किए, ये दोनों के दोनों खुद भी मौजूद है और इमाम भी मौजूद है। जी जी, यानी कि इमाम ने कुछ ऐसा अमल किया, उन्होंने अपनी आंखों से देखा। जी, चाहे वो दरिया वाले डूबने वाला बंदा था, उसने भी इमाम को मौजूदगी में इमाम की मार्फत हासिल की और इमाम खुद जरिया थे। ये 20 अफराद इमाम की मौजूदगी में इमाम खुद जरिया थे मार्फत पहुंचाने का। अब दौरे गैबत में उन अफराद ने अपनी मार्फत को हासिल करने के लिए तो इमाम की मौजूदगी में ये निजाम देखा, तो वो ईमान लेके आए, मार्फत की दर्जात पे पहुंचे। आज के दौर में तो एक मोमन जाहिरी तौर पर तो इमाम को देख ही नहीं सकता। वाह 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 वाह, क्या बात क्या बात क्या बात।
उसके ईमान में कैसे इजाफा होगा, मार्फत में कैसे इजाफा होगा, ये सवाल है मेरा। जी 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 ओहो क्या बात, सही क्या है। क्या बात। अल्लाहु अकबर। और भाई क्या किसी मोमन के सामने कोई इमाम कह देता है कि जा फलां चीज को जाके मेरा सलाम दे, और वो जवाब दे रही है, तो वो तो इमाम की मौजूदगी में उसके सामने हो रहा है, उसका ईमान लाना तो फौरन बनता है, बिल्कुल क्योंकि वो ऐन आंखों से देख रहा है। गैबत के दौर में इस ईमान के दर्जे पर पहुंचने का क्या जरिया है? वाह वाह वाह। इमाम अल्लाह वजूदी तौर अकबर पे सैयदी, ये वाह हालत है वाह कि वो वाह 20 बेहोश हो सैयदी, गए। बहुत बहुत गहरी बात है जी। यहाँ अब खुद वो इमाम मौजूद है जो वजूदी तौर पे। इस वहाँ दौर ये के हालत है ईमान कि वो वालों को जो 20, फरमाया ना अंबिया से भी अफजल है। अल्लाह अकबर। हाँ, यहाँ ये हालत है कि इमाम के दौर में, खुद इमाम के दौर में उन 20 की ये हालत होगी जो 1 लाख से चले थे, वो 20 बेहोश हो गए, खुद इमाम मौजूद है। जी जी। और यहाँ क्या आलम होगा, ये इतनी यहाँ है मुश्किल भी है मार्फत गैबत, इमाम, है भी गैबत। है भी गैबत, हाय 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 कोई हाय वजूदी हाय। हादी भी नहीं है। यहाँ पे बाबे इमाम मैं अगर लफ्ज बोलूं, इश्क की मंजिल ही है जो हमें दर्जात में ले जाए, वरना और इश्क भी, मोहब्बत भी, खालिसन खालिसन मोहब्बत, खालिसन इश्क। अलवी साहब इसीलिए कहते हैं, ये मैंने सवाल इसलिए छोड़ा था कि मोमिन को मुतवज्जा हो, उनको पता चले कि इमाम का अदल ये है कि वहाँ तो इमाम मौजूद थे, तो इमाम की जिस दलील की बुनियाद पर वो ईमान लेके आया वो शख्स, वही दलील आज मेरे पास भी होगी, तो मैं उसी से इमाम को पहचान लूंगा, यही मार्फत का जरिया बनेगा। बेशक बेशक बेशक। वो 20 जो अफराद थे जिनके सामने इमाम ने ये अमल किया, मुझे पता चल गया ना, अब मेरे लिए दलील बन गई ना कि ये इमाम का तसरफ है। जी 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 जी। गो मेरे बेशक सामने इमाम नहीं, वाह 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 बेशक वाह, बेशक मुझे उसमें बेशक। शक नहीं है। वाह ये वाह सिफात वाह। इमामत में तब्दील हो गई ये बात। जी जी वाह जी वाह जी वाह। जी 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 जी। बेशक बेशक। क्या बात। वो तजल्ली बर्दाश्त ही नहीं कर सकते, वो मार्फत की तजल्ली बाबे माँ बहुत खूब, बहुत खूब। कमाल है। वो जैसे तूर की तजल्ली है, कैसे मार्फत होगी उस मंजिल पे जाके, बहुत। पता हम नहीं मर कौन ये जाएंगे। कह रहा था कि गैबत गैबत हमारे लिए सजा है। मैं कहता हूँ गैबत हमारे लिए रहमत है, यकीन करें। बेशक बेशक बेशक। ये हम मासूमीन सीख रहे अलैहिस्सलाम हैं। के आपने जी जी जी। फरामीन है, मोमिनीन के लिए रहमत है और दुश्मनान के लिए ये अजाब है। बेशक जहमत है। अल्लाह बेशक। अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। जी जी जी। क्या बात। बाबा इमाम, जो बाबर भाई ने पहले बात की थी थोड़ी देर पहले, यानी 15-20 मिनट पहले, के मैं यकीन या ईमान, मेरा माम गायब में है, तो जब मैं इस तरह इसको ले रहा हूं कि अगर मेरा ईमान है कि मेरा इमाम मौजूद है, और है भी मेरा ईमान, हुज्जत खुदा के बगैर ज़मीन खाली नहीं रह सकती, ये मेरा ईमान है, और इमाम गायब में है, ये भी मेरा यकीन है कि इमाम गायब में है। लेकिन जब यकीन, अब ये तो पहले मेरा ईमान हो गया, लेकिन यकीन उस वक्त होगा जब मुझे यकीन से, मैं जो मैं अपनी बात है, मैं इस तरह ले रहा हूं कि यकीन उस वक्त होगा जब अगर मैं मर जाऊंगा तो मुझे कब्र से उठा के फिर मेरी मौला की जियारत होगी, तो मुझे यकीन होगा। क्या ऐसा नहीं है? देखिए, मोमन के लिए आइमा का ये खुदा का अदल है कि उस यकीन को मोमन जब दुनिया से जाने से पहले यकीन पर कायम होके जाता है। जी जी जी। तो यहाँ जो एक अहम बात थी अलवी साहब, वो ये है कि हदीसों में आपको मिलेगा, जिसको शेख यकूब कुलैनी ने असूल काफ़ी के अंदर, शेख सदूक ने अपनी 2-3 किताबें जैसा कि इलाल शराय होगी, या इल्लत गैबत कायम आले मोहम्मद रसूलुल्लाह पूरी किताब है शेख सदूक की, या कमालुद्दीन व तमाम नहमा को उठा लें,
ان 3 کتابوں کے علاوہ شیخ کیا نام ہے انہوں نے لکھی ہے کتاب، اس کے اندر پورا چیپٹر لے کے آئے ہیں غیبت کی علت کے اوپر. تو اس میں ایک حدیث آپ کو ملے گی کہ امام فرماتے ہیں کہ قائم آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی غیبت اللہ کے غیب ہونے پر دلیل ہے. جی جی ماشاء اللہ، کیا بات، کیا بات. تو اب مجھے یہ بتائیں کہ جو ہستی اللہ کی غیب پر دلیل ہو، جی جی اب اس کو سوچے. پھر امام فرماتے ہیں کہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے کہ غیبت قائم آل محمد. بے شک بے شک. تو جو راز ہے، کیا راز افشاں ہو سکتا ہے؟ اللہ اکبر. نہیں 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 اوہ سید کیا کہنے، سید کیا کہنے، اللہ اکبر. سیدی پھر وہ راز ہی نہیں نا، پھر وہ راز نہیں رہا. اگر راز افشاں ہوگا تو راز نہیں دے رہا. دیا ہے وہ کہ اس کے جتنے ہادیان آئے ہیں اس نے اس کی تمام صفات پہ حجت قائم کی ہے، لیکن اس غیبت بھی جو صفت غیبت ہے اس کے اوپر سوائے امام قائم کے کسی نے حجت قائم نہیں کی. بے شک بے کمال شک. ہے. کیا بات ہے، بہت خوب بہت خوب. واہ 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 کیا واہ. بات کیا بات. تو اباب امام اس سے پھر میرے کہنے کا یہ مقصد ہے کہ میرا ایمان تو ہے نا، ایمان تو ہے نا میرا، تو ایمان یقین. تو الوی صاحب ایمان کی جہاں تک بات ہے یا یقین کی جہاں تک بات ہے، خدا کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں، جو کائنات کی پوری کائنات میں جو چیز بھی ہے موجود ہے نا، اس کو بھی یقین ہے کہ کوئی ہے جس کی بنیاد پر یہ کائنات قائم ہے. واہ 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 واہ. بے شک. یہ سوال نا 2 دن پہلے کاظمی سید بادشاہ نے بھی کیا تھا نا. تو کاظمی سید بادشاہ نے آج انہوں نے خود اس سوال میں کونوا مع الصادقین یا ایھا الذین آمنوا، بات اصل یہاں سے چلی تھی، یا ایھا الذین آمنوا کونوا مع الصادقین، اے ایمان والو آپ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. ٹھیک ہے. تو آج سے 2-3 دن پہلے جو بات کی تھی سید کاظمی نے مجھ پہ سوال کیا تھا کہ الوی بھائی یہ جو انسان فطرت پہ پیدا ہوتا ہے اور جو ساؤتھ افریقہ کے لوگ ہیں اس کو کیسے پتا چلے گا. تو آج اسی سوال میں جواب جو ہے نا کاظمی سید نے دے دیا کہ صادق وہ اس لیے کہ وہ صادق ہیں، وہ سچے ہیں، اور ہر جگہ پہ سچے ہی حکومت کر سکتے ہیں، ہر جگہ پہ، اور کائنات کی کوئی ایسی چیز خالی نہیں الوی جہاں پہ صاحب اس کی. میں نے نا یہاں ہمارے یہ جتنے مومنین بیٹھے ہوئے ہیں ان کو پتہ ہے کہ اکثر میں ایک بات کرتا ہوں کہ میں کہتا ہوں کہ انسانوں کی عقل پر تعجب اس بات پر ہوتا ہے کہ اللہ نے نور کو رکھا ہے دوسری چیزوں کی پہچان کروانے کے لیے. لوگ نور کو دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. نور کا کام اپنی ذات کو دکھوانا نہیں بلکہ مخلوق کی پہچان کروانا کام ہے. بے شک بے شک. نور خود دیکھنے میں نہیں آ سکتا، نور کا کام یہ ہے کہ وہ دوسری چیزوں کو عیاں کرتا ہے. بے شک حقیقت ہے. اب کوئی شخص بضد ہو جائے میں نے نور کو دیکھنا ہے، او خدا کے بندو نور نظر نہیں آتا. نور کا کام فقط اور فقط چیزوں کو عیاں کرنا ہوتا ہے، عیاں کرنا ہے. بے شک. اللہ اکبر. سید کیا اللہ اکبر. ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے اللہ سر جی بہترین بات کی سر جی. جی کیا وہ بات. زیدی کر رہے تھے نا، لاکھ میں سے کتنے 20 پہ آ گئے، وہ زیدی کر رہے تھے نا. کیا بات ہے سید. اندھیرے میں میں روشنی جلاتا ہوں. میرا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مجھے اشیاء کی سمجھ آئے کہاں کہاں پڑی ہیں. بالکل بالکل. میں لائٹ کو دیکھنے کے لیے نہیں جلاتا. کیا بات ہے سر جی، بہترین بات ہے یہ. اللہ اکبر. اوہ کیا بات کیا بات. بہت خوبصورت. بہت اعلیٰ. ان نیچے حیدر بھائی بھی آئے ہوئے ہیں، میں تو نہیں کر سکتا پکنگ کو، میری تو اسکرین سے شو ہو رہا ہے صرف میسیجز. حیدر بھائی کا تو کوئی میسج نہیں ہے، نیچے بیٹھے بھی نہیں ہوا. اچھا چلے. باقی کوئی مومن بھائی اگر اوپر آ کر کوئی بات یا کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو آپ
ریکویسٹ کر کے کال کر کے اوپر آ سکتے ہیں. بسم اللہ. ماشاء اللہ سید، ماشاء اللہ، بہت عمدہ گفتگو، کیا کہنے، کیا خوبصورت مثال دی آپ. یار سر سے ریئلٹی بھائی مزہ آ گیا سر جی. واہ، واللہ یار کیا بات ہے یار. یہ لوگ مزید کے نور کو دیکھنا ہے. اوہ ہائے ہائے، یہ دو باتیں ایک ریئلٹی آ گئی. یہاں پر ایسی یقین چیزیں کی تھیں کمی یار ہے، کہ یقین کریں. بالکل کاظم صاحب، واہ. اس نے تو اتنی چیزیں کھولی ہیں نا، مطلب بہت ٹینشن بڑھ جائے گی اس کو. وہ جو سمجھ آئی ہے نا بات، دیکھنے کا اور چیز کو پڑھنے کا انداز بھی بدل جائے گا یار. جی سر جی جی. کوشش کریں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ آخری ملاقات ہی نہ ہو. اللہ رحم کرے. نہیں سر جی، اللہ مولا پنشن پاک سر. کیا بات ہے سر جی. مولا پاک آپ کو شفا عطا فرمائے. بابی مان سر ہیپی برتھ ڈے کل کے لیے. جی ابھی بچے آئے تھے جب میں نے میوٹ کیا ہوا تھا نا، آپ لوگ بات کر رہے تھے تو بچے برتھ ڈے منا رہے تھے ساتھ بیٹھ کے. واہ، بہت بہت شکریہ سسٹر، مالک آپ کو سلامت رکھے. یعنی برتھ ڈے پہ آپ ہمیں گفٹ دے رہے ہیں. مل تو ظاہر ہے گیا جی. کوئی یہ نہ کل ہونا کہ کوئی آخری لمحہ بھی اس قضا پہ نہ گزرے نا. ہائے ہائے. سر آپ کو یہ اتنی باتیں کیسے پتہ لگتی ہیں سر جی؟ مطلب یہ تو لکھی ہوئی نہیں ہوئی، یہ تو ساری منطق کی باتیں ہیں جو آپ اخذ کرتے ہیں سر جی. ہم نے بھی پڑھا ہے سر جی اس کو اسی طرح. میں تو کبھی دماغ میں اس طرح نہیں آیا سر جی. کیا نہیں آیا؟ ہر بندے کو پتہ ہے کہ یہ تو میرا کوئی بچہ بھی ایسا نہیں ہے جس کو پتہ نہ ہو خدا کو ماننے والا، کہ خدا ایک ایسا نور ہے جو دکھنے والی چیز نہیں ہے. اس کا کام چیزوں کو عیاں کرنا ہے. کیا یہ کسی کو پتہ نہیں ہے؟ مسلمانوں کے تمام فرقوں کو اس بارے میں علم ہے. ہاں اب وہ جس طرح قوم موسیٰ بضد تھی کہ وہ اللہ کو دیکھ لے، تو وہ دیکھنے والی بات، وہ جو نور کو اگر وہ دیکھنا چاہتی ہے تو وہ دیکھنے والا نہیں ہے. پتہ نہیں لوگ امام کو یا امامت کو کیا سمجھتے ہیں سیدھی، جو دیکھنا چاہتے ہیں. اللہ اکبر. نہیں وہ نہیں، امامت کو دیکھنے کے لیے ہر ایک کی خواہش ہے، اور یہ بڑی اچھی خواہش ہے کہ خدا کی اس حجت لیکن کو سیدھی دیکھا جائے. یہاں پر جس حجت کا انتظار ہو رہا ہے سیدھی، وہ تو ابھی جو آپ نے ایک بیان فرمایا کہ جو غیبت دلیل کے طور پہ اللہ نے امام قائم عالم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رکھا ہے، تو یہاں پر یہ ایک خاص غیبت تو ہے نا جی، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. یعنی یہ اللہ اسی کی لیے میں نے آخری دونوں حجت، حدیثیں اللہ آپ کی کے سامنے آخری بیان دلیل. کر جی دیے، جی، بے شک بے شک حوالہ بے جات شک کے بے ساتھ، شک. کہ اگر کوئی مومن خود پڑھنا چاہے یا جی ابھی جی کوئی مومن خود اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہے تو میں کتابیں کھول کے دکھا دیتا ہوں. یہ دونوں حدیثیں موجود ہیں کہ جس میں امام یہ نے یہ دو حجت حدیثیں اللہ کا بیان کل فرما دی. خلاصہ ہے جی، اللہ کا کل خلاصہ ہے، بقیت اللہ اسی لیے تو کہا جاتا ہے ان کو. تو یہ بہت بڑی بات ہے جی، بہت خوب چیز ہے.
اللہ اکبر. میں نے امام علی علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ کو دیکھنے کی خواہش نہیں، میں نے حجت دوران امام قائم علیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھنے کی خواہش دیکھی ہے. ان کا ایک فرمان ہے، مولا فرماتے ہیں کہ یہ دل کتنا مشتاق ہے مہدی کو دیکھنے کو، یہ دل کتنا مشتاق ہے. حدیث جو ہے وہ امام صادق علیہ السلام سے بھی اور امام محمد باقر علیہ السلام سے بھی، کہ امام فرماتے ہیں اللہ کہ اکبر. میں اس دور کو اگر پاؤں تو میں اپنی زندگی ان کی خدمت گزاری میں گزار دوں. او جی اللہ اکبر. بالکل سر جی، یہ میں نے خود پڑھی ہے سر جی، یہ والی بات. جزاک اللہ حسین بھائی، جو بھی آپ اجازت، مولا سلامت رکھے جی آپ کو. جی بہت شکریہ حسین بھائی، آپ اوپر آئے تھے لیکن آپ نے بات نہیں کی تو آپ کو ڈراپ کر دیا تھا، کچھ اور آ رہا تھا. نیکسٹ اگر آپ آئیں گے تو انشاءاللہ. شرازی سید آئے ہیں نیچے. لے لیں شرازی سید اگر آئے ہیں تو بسم اللہ یا علی یا علی. آ جائیں سر جی. مجھے نظر نہیں آ رہا کاظمی سید، آپ ریکویسٹ کریں ان کو. میں نے نوٹیشن تو سینڈ کی ہے ان کو. ہو سکتا ہے بزی ہوں. شرازی سیدی نے بھی آج حق ادا کیا ہے جی، کوئی شک نہیں ہے. صحیح بولے ہیں کیوں نہ بابر بھائی، حق کوئی بیان شک نہیں کیا ہے، بے شک بے شک بے شک حق ادا کیا ہے. آپ لوگ بابر بھائی آج پہلے بھی بیٹھے ہیں کہیں؟ جی ادھر سے آ گئے تھے، ہم تو سن رہے تھے، بیٹھے نہیں ہیں لیکن ہم سن رہے تھے. اچھا، بابا ایمان سر بھی تھے؟ باب امام سید تو احمدیوں کسی کی اور برات بلاٹ پہ پہ گئے تھے، تھے کاظمی سید یہ کوئی اور رات بلاٹ کو. پہ. میں آج کل احمدی ہو گیا ہوں، میں احمدیوں کے پاس بیٹھتا ہوں اور قادیانیوں کے پاس. سید ادھر گئے تھے، ٹائم لیا 23 تاریخ کا قادیانی میسج تو دیا. میں بھی سر جی، قادیانی تو میں بھی ہو گیا ہوں سر جی. مجھے میں کینیڈا پہنچے اسی کے اوپر ہوں. میں نے تو اب آج کے بعد جتنی ویڈیو لگانی ہے نا وہ قادیانیوں کی لگانی ہے. ادھر کوئی بات کر رہی تھی، سیدہ سسٹر کر رہی تھی، معذرت، بسم اللہ. بابا مان سر، یہ ریسرچر سسٹر نے کاظمی صاحب کے بارے میں مجھے کچھ بولتی ہے تو ان کو میں بتا رہی تھی کہ وہ بالکل صحیح بولتی ہے آپ کے بارے میں. اب انہوں نے کہا نا میں قادیانی ہوں، تو اب جو سنے گا وہ کہے گا کہ اچھا اس نے اپنے منہ سے کہا تھا. تو ریسرچر کہتی ہیں کہ کاظمی صاحب تو ایسی باتیں کرتے ہیں کہ پلیز میری تصویر لٹکاؤ. سیدہ سسٹر لوگوں کی کیا ٹینشن لینی ہے، وہ تو کچھ بھی بولتے رہتے ہیں. بات صرف مالک حسین بادشاہ کی ہے کہ مالک حسین بادشاہ کی بارگاہ میں کیا لکھا جاتا ہے. بے شک بندے جو کہتے ہیں کیا بے نہیں دے. شک. کلپ کو کاٹیں گے اور کاٹ کے کہیں گے کہ دیکھو وہ تو کہہ رہے ہیں، خود کہہ رہے ہیں، اعتراض کر رہے ہیں. ایسی باتیں جو ہے نا یہی اچھی نہیں ہے اور فتنہ ہے یہی. کوئی بات نہیں ہے، پھر بھی بڑا دل رکھتے ہیں، بڑا دل رکھتے ہیں، کوئی بات نہیں. کوئی ایشو نہیں قسم امام وقت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، میں آج کی بات بتا رہا ہوں، اگر میں ایک بال برابر بھی خیانت کروں مولا میری شفاعت نہ کرے. میں نے آج دن کو بیٹھا ہوا تو پریشانی کی حالت میں تھا، تو میں نے مالک کی بارگاہ میں کہا کہ شاید لوگ جو ہیں وہ اپنی عقل سے کچھ اور غلط مطلب نکال رہے ہیں، تو مالک ان کو گناہ شامل نہ کرنا. اللہ اکبر کیا اللہ بات ہے اکبر. سر جی، ہائے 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 ہائے. سیدی واہ واہ واہ. چت مت تھے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے سر جی. بے شک سید. سر جی یقیناً آپ علمی لیول ماشاء اللہ سر جی.
मैंने दुआ की सर जी के मालिक इनको कुछ हिदायत देनी है तो वो भी बंद कर दें इनके ऊपर। ये रियलिटी भाई के सामने मैंने कहा कि जो है वो भी इनसे ले ले और वो जो देनी है वो भी मत देना। अच्छा, अब दिल की बातें हो रही हैं तो मैं भी फिर कह दूं मैं तो इन्हां दे मुंह दे कैंसर दी बददुआ मंगदा रहा जी। इलाही आमीन। कमाल है सैयद, कमाल है। हाँ हाँ, बड़ा अल्लाह मुश्किल वक्त गुजारा है ये भी सैयद, बहुत खुदा की हुज्जतों बहुत ने, बड़ी बात है जी, बहुत बड़ी खुदा बात की हुज्जतों ने जमीन पे बहुत बहुत बड़ी बात। मुश्किल वक्त गुजारा है। इसीलिए तो ये दुआ मेरी जुबान से भी निकली है ना कि जी वो हाँ, हुज्जतों ने भी तो यही कहा है, जी बिल्कुल। इनको पता नहीं है कि क्या कर रहे हैं। तो हम तो कुछ है ही नहीं है ना, हमारी तो अंबिया ने वैल्यू औकात ही नहीं है। जी हाँ, अंबिया ने बड़ा मुश्किल वक्त गुजारा जमीन के ऊपर। बड़ी मुश्किल तरीन जिंदगी गुजार गए। मैंने थोड़ा सा ना अपना तब्दीली लाई है बीच में से ना अपने प्रोग्रामों के अंदर ना, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जी बिस्मिल्लाह सही। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं सबसे पहले जो है ना हुज्जत खुदा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक 5 चीज़ों को लेके आई हूँ जो मरबूत हैं, एक के साथ दूसरी जो है मरबूत है। तो वो 5 चीज़ें आपके सामने पहले सरसरी बयान करूँगा कि वो 5 चीज़ें क्या हैं। फिर उन 5 चीज़ों में से हर चीज़ को लेके अलग अलग उस पर जो अहादीस आइम्मा अहले बैत अलैहिस्सलाम है वो बयान करूँगा, और कुरान की आयत को, वो आयत जो आइम्मा ने खुद बयान की। तो वो 5 चीज़ें हैं जो हुज्जत खुदा अलैहिस्सलाम के साथ मुंसलिक हैं। उनमें से एक भी कज़ा हो गई तो बाकी सारी कज़ा हो जाएंगी। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि कोई शख्स इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर तो ईमान लाए और बाकी 11 हुज्जतों का इनकार कर दे, ऐसा ही हो जाएगा कि वो 5 चीज़ें जो हैं वो इस तरह मुंसलिक हैं, जुड़ी हुई हैं। उनमें से एक कज़ा हुई तो बाकी 4 खुद बहुत कज़ा हो जाएंगी। क्या कहते हैं? बड़ी इंपॉर्टेंट बात है सर जी, अल्लाह अकबर, अल्लाह बहुत बारीक बात और बहुत ही जरूरी बात होगी सर जी। तो आप मोमिन से इसलिए मैं मशवरा ले रहा हूँ कि अगर आप चाहते हैं तो पूरा सिलसिला मैं इसके ऊपर करना चाहता हूँ। बिल्कुल सर जी। मैं ये आप मोमिन जानते हैं कि मैं किसी वजह से हिकमत की बुनियाद पर किताबों के हवाले नहीं दूंगा, ठीक है? बिल्कुल भी मत दे, बिल्कुल भी मत दे सर। मैं सिर्फ बयान करूंगा, उसके बाद लोगों ने उसके मुतालिक जो सोचना है वो सोचते रहें कि वो क्या है। वो मुझे गालियां देते हैं या उस तहरीर के ऊपर वो लानते बेचते हैं या उसको बुरा भला कहते हैं, तो वो जाने, उनका काम जाने, ठीक है? तो अगर आपकी सबकी मर्जी है तो मैं कल कोशिश करूंगा कि इस सिलसिले को शुरू करूं। उन 5 चीज़ों का पहले तारफ़ करवाऊं कि वो क्या हैं, फिर उन 5 में से एक एक तरतीब से लेके जिस तरतीब से वो मौजूद हैं उस ही तरतीब को आपके सामने पेश करूं, एक एक चीज़ को लेके। अगर आप सब इस पर कहते हैं कि हाँ ठीक है तो मैं कल सिलसिला शुरू कर देता बिल्कुल ठीक है सैयदी, बिल्कुल सर जी, बिल्कुल सर जी, बेहतरीन। और सैयदी इसको अगर जिस तरह हम पहले प्रोग्राम कर रहे थे यूट्यूब का, अगर उस तरह से करें या आप टिकटॉक पे करना चाह रहे हैं, किस तरह से करना चाह रहे हैं? मैं चाहूंगा कि मैं दोनों तरफ करूंगा कि जिसने जो गालियां देनी है दोनों पर दे ले। ठीक है,
مطلب ٹک ٹاک بھی اور یوٹیوب پہ ٹھیک ہے جی، اس طرح بھی ٹھیک ہے، لیکن سیدھی وہ سیٹنگ جو ہماری مطلب ویڈیو چلی جائے نا جی، اگر کسی بھی طریقے سے اپنا ٹک ٹاک والی بھی اس پہ یوٹیوب پہ، یا کم سے کم جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کا جو لائیو ان کی صرف اتنی پٹی چلی جائے، جو لوگ گیسٹ پٹی ہوتی ہے کم سے کم وہ اگر وہاں پر چلی جائے، یعنی لائیو میں پتہ چلے کہ کون بول رہا ہے، کس کی آواز ہے، کون لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر یہ ہو جائے تو میرے خیال میں بہت اچھا ہو سکتا ہے۔ کر دوں گا، وہ بھی کر دوں گا۔ ہاں جی، لائیو وہ جو پٹی ہماری ٹک ٹاک پہ چل رہی ہوتی ہے وہ پٹی صرف، ہاں جی، گیسٹ کی پٹی صرف وہاں پہ آ جائے، میں کر دوں گا۔ بہترین۔ وہ سید تاریخ کا پھر پروگرام ان کے ساتھ ڈن ہوا رات میں جدھر گئے تھے، میں بھی سن رہا تھا۔ جی ان کے ساتھ وہ آپ کو پتہ نا، وہ حیدر بھائی جو ہے نا نیچے میرے خیال میں وہ بیچارے آئے ہوئے تھے، میں نے ابھی ان کی تھوڑی دیر پہلے آئی ڈی دیکھی ہے، معذرت۔ تو وہ ان کے لیے ان کا مناظرہ تھا نا، تو انہوں نے مجھے اپنا دعویٰ لکھ کے دیا ہوا تھا، تو میں نے ان کو دیا ہوا تھا قادیانیوں کو ان کا دعویٰ، تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم جواب دعویٰ دیں گے، تو میں نے 2-3 دن انتظار کیا، نہیں دے رہے تھے، اور پھر میں اس لیے گیا کہ حیدر بھائی نے کہا کہ انہوں نے تو دعویٰ تو نہیں دیا ابھی تک، تو پھر میں جیسے ہی وہاں گیا تو انہوں نے فوراً مجھے جواب دعویٰ دے دیا۔ پھر جواب دعویٰ جب آیا تو میں نے حیدر بھائی کو سینڈ کیا کہ یہ دیکھیں ان کا جواب دعویٰ آیا، تو انہوں نے کہا کہ اس کے اندر یہ چیز انہوں نے واضح نہیں کی، انہوں نے پھر ایک تحریر مجھے دی کہ یہ تحریر ان کو دے دے، میں نے ان کو دی، ابھی تک ان کا جواب نہیں آیا، لیکن تاریخ جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہو گئی ہے، 23 تاریخ کو ہی ہے، 23 تاریخ کا تھا جی، ادھر 23 جی۔ سر جی وہ جوزف بھائی کے ساتھ کیا معاملات ہوئے؟ وہ میں نے پہلی باری دیکھا، مجھے اس کی باتیں بڑی اچھی لگی۔ سر بہت پرانے جاننے والے میرے، میں نہیں جانتا تھا، میں نے زندگی میں پہلی دفعہ ہی گیا ہوں، نے آپ مجھے کو بڑا دیکھا اچھا لگا اس کی کلام جو بات چیت کر رہا تھا۔ سر جی میں نے جب دیکھا وہ دیکھتے اس نے یا علی مدد کہا سر جی۔ اچھا خدا گواہ ہے، وہ مجھے جانتا بھی نہیں تھا، میری آئی ڈی پڑھ کے کہتا ہے یا علی مدد، ہاں سر جی، میں نے کہا مولا علیہ صاحب وسلام مدد، جیسے میں نے مولا کہا اس کا چہرہ کھل گیا، میں نے کہا واہ یار یہ کیا ہے۔ سر 2 دفعہ وہ آئے ہوئے ہیں جوزف بھائی، ان کے سر جی آگے استاد ہے، ان کا نام ہے سفیان بھائی، سفیان بھائی کے ساتھ سر جی میں نے 3 مہینے کلاس لی ہوئی ہے، اور میں چند الفاظ ان کو عبرانی آتی ہے سر جی، سب سے کمال کی بات یہ ہے سفیان بھائی کو، تو میں ان کے ساتھ 3 مہینے بیٹھا، میں نے کہا سر جو مجھے عبرانی میں کچھ لفظ ہیں وہ مجھے لکھ کے، اور اس کو کس طرح لکھا جاتا ہے، کس طرح بولا جاتا ہے، میں نے یہ سیکھنا ہے آپ سے۔ تو جوزف بھائی کے ساتھ میں کافی 3 مہینے تک لگاتار میں بیٹھتا ہوں ایوری ڈے ان کے ساتھ، تو وہ آپ کو مددگار سید آ گئے، ان کو لے لی اوپر، میں نہیں جانتا تھا، میں نے باخدا میں پہلی دفعہ ہی گیا ہوں، مجھے پھر اچھا ہو گیا۔ ویلکم، السلام علیکم یا علی مدد سید۔ بسم اللہ، وعلیکم السلام یا علی مدد سر جی، کیسے ہیں سید؟ ٹھیک ہے جی، بسم اللہ یا برادر۔ سر جی لگنے آوانی جاگے ہو گیا، تو میں نے آپ کو دیکھا سر جی، آپ جوزف بھائی کے ساتھ بیٹھے ہیں، تو میں بھی میں آگے میں دیکھوں کیا ہو رہا ہے ادھر، بڑا اچھا آدمی ہے سر جی۔ میں ایسے ہی گیا، دیکھا تو اس کی لائیو آن تھی، تو میں ایک دم دیکھو کیا ہے، کون بات کر رہا ہے، تو اصل میں ہوا کیا کہ اس کی ڈی پی پر جو ہے نا، آپ کو پتہ ہے نا، 1-2 دن جو ہے نا نوول بھائی نے جو ہے نا وہ بھی ماسک پہن کے نا، تو وہ بھی لائیو کر رہے تھے، تو مجھے ایسے لگا شاید نوول نہ اس کو کوئی مناظرہ نہ چل رہا ہو، تو میں اصل میں وہ نوول کی وجہ سے گیا تھا۔ اچھا سر جی، ہاں مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ جوزف ہے، یہ جو ہے کرسچن ہے، مجھے نہیں پتا تھا سر جی، بڑے ٹھیک ٹھاک ہے سر جی، بہت بڑا ان کا اپنا چرچا، بہت بڑی فالوئنگ ہے ان کی۔ جیسے کہ اس نے کہا جس مومن کو دیکھیں گے وہ یا علی مدد کریں گے سر جی، اور وہ پورا حضرت جان کا پورا قصہ ان کو زبانی یاد ہے سر جی۔ اچھا، وہ سیدھا کہتے ہیں کہ یہ جو ہے مسلمان ہے، کہتے ہیں یہ جو مومن ہے بس یہی ہے، یہ اصلی مسلمان ہے۔ لیکن مجھے بڑا تھوڑی دیر بیٹھا ہوں میں، تقریباً آدھا پونا گھنٹہ، تو میں نے ان سے کہا کہ میں آپ کی لائیو چلاتا ہوں، اس نے کہا کہ چلا دیں لائیو، تو میں نے اس کی پھر لائیو چلا دی، لیکن وہ گالیاں دینا شروع ہو گیا، میں نے کہا کہ یار یہ کس بندے کو لے آئے ہیں، یہ میں نے پھر فوراً بند کر دیا۔ سر جب آپ نے کہا تھا نا کوئی کرسچن آ کے بات کرے سیکھ کے اوپر، تو سر یہی سفیان بھائی اور جوزف بھائی میرے ذہن میں تھے۔ اچھا، ہاں سر، یہ دونوں دوست جو ہیں انہی کے بارے میں میرے ذہن میں تھا کہ یار یہ ہو گئے وہ نون بھائی وغیرہ تو ہیں، لیکن یہ بڑے ایکٹیو ہیں سر جی ادھر۔
इनका बड़ा अजादार चैनल है सैयद बड़े इसके ऊपर। खामोश आके बैठ गए, कोई बातचीत करें, अरसा दराज हो गया। अज़हर सईद मेरे ख्याल में अभी नमाज का शायद वक्त है जी वहाँ पे पाकिस्तान में। जी सैयदी बिस्मिल्लाह जी। जी मैं सुन रहा हूँ आपको, बस वो आजाद सैयद वो क्या बना हॉस्पिटल में वो बच्चे का, सब खैर है? जी सैयद अभी एडमिट है मौला शिफा दे। हॉस्पिटल में, तो देखिए ऑपरेट कर लिए? जी ऑपरेट हो चुका है, बस एंटीबायोटिक्स लग रही है। मालिक हुसैन शिफाए कामला अता फरमाए। इलाही आमीन, इलाही। इलाही आमीन जी, इलाही आमीन मालिक सदका। बाकी मेरी टिकट हो चुकी है, मैं 31 मई को मैं यहाँ से अप्लाई करना है, यकम को मैंने उधर पहुँच जाना है और फिर इंशाल्लाह आपके साथ भरपूर पार्टिसिपेट हो। नहीं फिर उसके बाद जो है ना, मैंने ये इन सबको बताया हुआ है, आपने ही कलाम करना है, हम सिर्फ सुनेंगे और इसको दोनों तरफ चलाना है, यूट्यूब पर भी इधर भी। सर जी मैंने सर जी मनाजरा भी करना है असदार सैयद के साथ। ठीक है, मुनाजरा ना कहा करें कि हमने इल्मी बातचीत करनी है। सर वो तो मैं आपके साथ होती है सर जी, उनके साथ तो जरा नहीं, वो आप अक्सर कहते हैं ना कि हम तो मुनाजरे करते ही नहीं ना। वो तो आप वाकई नहीं करते सर जी। तो फिर ये वो कंट्रडिक्शन हो जाएगी बात, वही के क्या कहते हैं। वो सही कह रहे हैं, बिल्कुल सर जी। असल में आज़म सईद मज़ाम में इस दिल तरह लगी से है ना, कहते हैं जी, वो दिल लगी है मुझे सर जी भी उनके कहते साथ हैं ना, मुनाजरा करना है। हाँ, तो वो उनके साथ दिल लगी जिनके साथ होती है उनको मैं कह देता हूँ कि आपके साथ भी कह। बाबा भाई को तो हमेशा कहता हूँ कि कब कर रहे हैं जी, बैठे मेरे साथ। अभी मिसम भाई को देखा नीचे कहीं यार, मिसम भाई भाई ऊपर है ना सर? आप फ्रेंड मिसम भी आए थे लेकिन पता नहीं अब मेरे ख्याल में आए कि नहीं। मुझे ऑनलाइन नजर आ रहे हैं, उनकी लाइट ग्रीन थी तो मैंने मिसम भाई इस वक्त इंतहाई मुश्किल का शिकार है बेचारे। को कोई नहीं, ऐसी हमारी आज बाबे मान साहब के साथ ऐसी रूह परवर गुफ्तगू हुई है कि यकीन कीजिए कि मतलब गुजर में कुछ आ ही नहीं रहा सर, मैं कि क्या बात करूं, इतना भर गई है सारी चीजें, सारे गोशे दिमाग। अज़हर सईद ड्रॉप हो गए हैं। नेट इशू होता है जब से हाँ वो उधर पाकिस्तान में जब से उनका ये ऑन एंड ऑफ लगा रहता है। कालिम साहब उस दिन आप बात कर रहे थे लफ्ज़ अजमी पे, जी सर। तो आप बता रहे थे कि अजमी जो है वो गूंगे को कहा जाता है जी अरबिक में, अरबिक में, तो ये तो हम उससे लेंगे, कुरान में भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है? मुझे इसका नहीं पता, वहाबे मान सर को पता होगा। कुरान में भी यही मानी है, लेकिन उसको रंग दूसरा दिया गया है, बद्दू कहा गया है। मानी यही है जो काज़मी सैयद ने दिया है, गूंगा। यानी कि बद्दू से मुराद आप समझते हैं कि जो किसी दूसरे की जबान को ना समझ सके, आगे से खामोश हो जाएगा ना, जब उसको जबान की समझ ही नहीं आ रही तो वो क्या करेगा।
ये गूंगा समझना, गूंगा कौन सा है, ये वो वाला नहीं जो जबान से गूंगा है, जो बोल ही नहीं सकता। ये गूंगा है जिसको वो जबान नहीं आती, ना समझ सकता है। बिल्कुल एग्जैक्टली सर जी, ना जुबान से नाशनाकों के लिए हाँ, अजमी ये वो लफ्ज वाला है। नहीं, इसका असली तर्जमा ये है कि जब अबू गजब और काजमी सैयद बात कर रहे हो तो हम सारे इनके सामने अजमी गूंगे हैं, बिल्कुल बिल्कुल। ये बात सही है, सही है। बिस्मिल्लाह सैयद, या है। सईदी टिकट होगी जी। माशाल्लाह से जी, बड़ा मजा आने वाला है आगे। सर जी जैसे जदार सैयद ने, अच्छा, मैं वो बात कर रहा था ना आपके जी, साथ बिस्मिल्लाह। की, जो जिस पर मैं आप सबकी राय ले रहा था। चलो, जदार सैयद भी आ गए हैं। अज़ादार सैयद, मैंने जो है ना अपने मोमिन भाई से मशवरा ले रहा था कि मैं चाह रहा हूँ कि शायद कुछ हमारी कोताहियाँ हों, या हम कोई बात सही नहीं कर सके, जिसकी वजह से कुछ जो है ना इंतशार फैल रहा है। तो कोशिश करते हैं कि हम इसको नए तरीके से, नए सिरे से इसको दोबारा से शुरू करते हैं कि कायम आले मोहम्मद वस्सलाम के साथ कौन कौन सी चीज़ जुड़ी हुई है। अगर उनमें से कोई एक चीज़ कज़ा हो जाए तो बाकी सारी चीज़ें बेसूद हो जाएंगी। जिसमें सबसे पहली जो चीज़ है कायम आले मोहम्मद वस्सलाम के साथ मरबूत है, वो है मारिफत। दूसरी चीज़ है मवद्दत। तीसरी चीज़ है नुसरत। और चौथी चीज़ जो है वो इंतज़ार फ़रज है। और पांचवी चीज़ जो है वो दुआ है। तो मैं इन 5 मौज़ूआत को लेके आया हूँ जो हुज्जत खुदा के साथ जुड़े हुए हैं। मार्फत, मवद्दत, नुसरत, इंतज़ार फ़रज और दुआए ताजील फ़रज। तो मैं चाह रहा हूँ कि इन पहले, जिस तरह मैंने अभी आपके सामने बयान किया कि ये 5 चीज़ें, ये 5 ऐसा खासा है जिसका ताल्लुक़ कायम आले मोहम्मद वस्सलाम के साथ है। अगर इनमें से एक भी कज़ा होगी तो बाकी दीगर 4 खुद बहुत कज़ा हो जाएंगी। तो आप क्या मशवरा देते हैं कि इनको लेके चलें या ना? तफसील के साथ मुकम्मल एक एक चीज़ को बिल्कुल वाज़िया करके, ताकि किसी को कोई अगर शक रह भी जाता है ना तो वो दूर हो जाए इन चीज़ों के साथ। क्या ख्याल है साहब का? सर हम बेहतरीन सब पहले सैयदी, से बेहतरीन, आप एग्री कर चुके कि ये तो बहुत ही बड़ी जी, सर जी बिस्मिल्लाह। चीज होगी। ये मैंने जो 5 चीज़ें आपके सामने बयान की है ना, ये 5 मौज़ूआत हैं। मार्फत, मवद्दत, नुसरत, इंतज़ार फ़रज और दुआए ताजील फ़रज। ये 5 चीज़ें हैं। तो मैं चाहूँगा कि हम सबसे पहली मार्फत को इब्तिदा करें। मार्फत के ऊपर जो जो चीज़ हमारे पास आइमा से मौजूद है, और ख़ास करके जो मोतबर से मोतबर किताबों के अंदर मौजूद है, हम वो लोगों के सामने पेश करें। फिर जब ये मार्फत वाला सिलसिला मुकम्मल हो जाए तो फिर मवद्दत की तरफ आ जाए कि मवद्दत क्या चीज़ है और मवद्दत किस तरह अदा होगी। फिर जब ये मुकम्मल हो जाए तो फिर नुसरत को लेंगे। यानी ये 5 ऐसी चीज़ें, अगर इनमें से एक भी कज़ा हो गई तो बाकी सारी की सारी कज़ा हो जाएंगी। और अगर किसी के पास बाकी 4 चीज़ें नहीं और आखिरी चीज़ है, तो उसने बाकी 4 चीज़ों को कज़ा कर दिया है, तो उसको कोई भी आखिरी जो लम्हा है ना, वो फ़ायदा नहीं पहुँचाएगा बाकी 4 चीज़ों के अलावा। क्या कहते हैं, ये ठीक है या गलत है? सर जी बहुत बेहतरीन है सर जी, बहुत बेहतरीन। एग्रीड विद यू सैयद। सलामत रहे, मालिक आप सबको सलामत रखे। क्योंकि मेरा असल मकसद ये था कि अगर ये सिलसिला शुरू होता है मार्फत से, और अगर किसी के पास मार्फत ही नहीं, या मार्फत के बाद मवद्दत है और उसके पास मवद्दत ही नहीं, या मवद्दत, तो क्या उसको फ़ायदा पहुँचेगा? तो ये सारी चीज़ों को मैं चाहता हूँ कि एक मुकम्मल तरीके के साथ इसको बयान किया जाए ताकि लोगों को पता चले। जज़ाकल्लाह यूनाइटेड भाई, मालिक आपको सलामत रखे।
ویلکم معصوم بھائی. میرے خیال میں مخلوق نئی خلق ہو رہی ہے, سب سناٹا چھا گیا کہ ابھی نئی مخلوق خلق ہو رہی ہے. جی صحیح ہے, ایسے ہی لگتا ہے. سر جی یہ جب ہم یعنی کہ خواب سو جاتے ہیں نا, لیٹ جاتے ہیں, تو لیٹنے کے وقت ایسا وقت ہوتا ہے کہ آنکھیں بند ہوتی ہے لیکن ذہن بیدار ہوتا ہے. اس وقت سر جی ایسی حالت آتی ہے کہ یعنی کہ کسی دباؤ کی وجہ سے ہم یعنی کہ یا اپنے اوپر چادر بھی ڈالے یا کوئی اور چیز, جس کی وجہ سے سر جی ہمارے سانس بند ہو جاتا ہے. یعنی کہ ایسی حالت ہوتی ہے کہ ہم نہ ہل سکتے ہیں, نہ اپنے ہاتھوں کو ہلا سکتے ہیں, نہ پاؤں کو ہلا سکتے ہیں, اور دم گھٹ رہا ہوتا ہے. سر جی کیا یہ جناتوں کا کوئی وہ ہے, یا یعنی کہ ہمارے علاقے میں تو ان کو خپکی بولتے ہیں, یعنی کہ یہ بھی ایک جنوں کی طرح ہم شمار کرتے ہیں ہمارے علاقے والے لوگ, کہ یہ جن کے اثرات ہیں. جن کے اثرات جو ہوتے ہیں, یاد رکھنا یہ جو قریب بندہ ہوتا ہے اس پر اتنے نہیں ہوتے جتنے دور پر ہوتے ہیں. تو اس پر بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ یار جو مثال کے طور پہ اس روم میں بیٹھا ہوا ہے, اس پر تو ابو غزبہ پر تو میرا جادو یا جنات قبضہ نہیں کر رہے, تو جو کیا کہتے ہیں جہاں ہیں ہی نہیں ان کے اوپر وہ قبضہ کر رہا ہے, ان کو تکلیف پہنچا رہا ہے. تو یہ بڑا حیران کن معاملہ ہوتا ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں ابو غزبہ؟ سر جی اس کے بارے میں کیا کہوں, نہیں سر جی میرا سوال وہ نہیں تھا نا, میرا الگ سا ہے, میرا پوائنٹ ہی الگ ہے. یعنی کہ میرے سوال کو آپ سمجھے نہیں, سوری معذرت چاہتا ہوں, میں آپ کو سمجھانا یار سکا. تمہارا سوال ایک ہو تو تب نا 50 سوال تم کر دیتے ہو ایک اس کے اندر. پہلے یا تو خواب کی بات کر لو یا دماغ کے چلنے کی بات کر لو کہ دماغ چل رہا ہے یا ہم خواب میں ہیں یا نیند میں ہیں. آپ نے 10 سوال کر کے کھڑے کیے ہوئے ہیں. نہیں سر جی ایک ہی سوال تھا. اچھا سر جی دوبارہ دہراتا ہوں. سر جی جب ہم لیٹتے ہیں, سوتے نہیں ہیں, لیٹتے ہیں, آنکھیں صرف بند کرتے ہیں, دماغ بیدار رہتا ہے, جو عقل ہماری ہوتی ہے وہ بیدار رہتی ہے, آوازیں بھی سنتے ہیں, لوگوں کے ان کی باتیں بھی سنتے ہیں, لیکن آنکھیں بند ہوتی ہے. ایسی حالت میں ہوتے ہیں کہ نیم نیند میں ہوتے ہیں اور نیم بیدار ہوتے ہیں. اس وقت سر جی یعنی کہ جب سیدھے لیٹے ہوتے ہیں نا, تو اس وقت ایسی حالت آ جاتی ہے کہ انسان کے پورے بدن ہینگ ہو جاتا ہے. اس طرح ہینگ ہو جاتا ہے کہ جیسے موبائل ہینگ ہوتا ہے سر جی. کوئی کام نہیں کرتا, نہ پاؤں کام کرتے ہیں, نہ ہلتے ہیں, نہ کچھ نہیں کرتا. آپ جتنی بھی زور لگاؤ دل سے کچھ نہیں ہوتا سر جی. چھوٹی سی چادر آپ کی منہ پر پڑی ہوگی نا, تب بھی آپ وہ بھی نہیں ہٹا سکتے. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ہوتا ہے ایک انسان کے ساتھ یہ ایسا ہوتا ہے کہ جب وہ کسی گہری سوچ میں چلا جاتا ہے نا, تو اس کا گہری سوچ میں اس کا دماغ جاتا ہے, جسم نہیں. جسم اس کا ظاہری طور پر بالکل بیدار ہوتا ہے, لیکن اس میں اتنی طاقت نہیں رہ جاتی کہ وہ اس سے کوئی کام کر سکے. یہی کہہ رہے ہیں نا آپ؟ جی بالکل سر ہم اسے پشتو میں خپسے کہتے ہیں. خپکی, ہم بھی خپکی کہتے ہیں. تو اس میں جو ہے کہ آپ کی وہ جو عقل ہے نا, وہ کسی ایسی سوچ میں گم ہو جاتی ہے, یا کسی ایسی سفر میں ہوتی ہے کہ آپ کا وہ رابطہ جسم کے ساتھ منقطع ہو جاتا ہے. اس لیے وہ آپ کا جسم جو ہے لاغر ہو جاتا ہے. بالکل وہ خواب کا ایک معاملہ ہے. یہ بھی سمجھنے کے لیے مثال دے رہا ہوں, خواب کی طرح کہ جسم تو بستر پر پڑا ہوا ہے, لیکن آپ آسمانوں کی سیر کر رہے ہیں یا کسی اور زمین کی جا کے سیر کر رہے ہیں, مختلف کھانے کھا رہے ہیں, مختلف لذتیں حاصل کر رہے ہیں, لیکن جسم جو ہے وہ بستر پر پڑا ہوا ہے. تو وہ جس علاقے سے وہ روح گزر رہی ہے نا, یہ روح کے تاثرات ہیں, کیونکہ علم کے ساتھ اس کا تعلق ہے نا. اسی کے بارے میں کیا ہے, اہل بیت علیہ السلام نے کچھ فرمایا؟ کیونکہ ہمارے علاقے میں سر جی مشہور ہے کہ یہ جو خپکی ہوتی ہے جب انسان کے اوپر آ جاتی ہے, اس کی جو انگوٹھا ہوتا ہے یہ نہیں ہے. اگر یہ ہوتی تو انسان کو یہ وہیں مار دیتا. یعنی ہمارے علاقے میں سوری میں نے نہیں سنا انگوٹھے والی کیا بات تھی, یہ امپورٹنٹ بات ہے, پھر سے بتائیے. ہمارے علاقے میں سر جی یہ مشہور ہے نا کہ اگر یہ خپکی
جی انگوٹھی والی بات کر رہا ہوں سر جی، کہ اگر اس کی انگوٹھا ہوتی تو یہ انسان کو مار ہی دیتی، کیونکہ اس کا انگوٹھا نہیں ہے. اچھا اب میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ جو آپ نے کنڈیشن بتائی اسے کہتے ہیں سلیپ پیرالسس. سلیپ پیرالسس ابھی باب ایمان سر نے جو بتایا ہے، میں آپ کو اس کی سائنٹیفک چیز بتا رہا ہوں. اسے سلیپ پیرالسس کہتے ہیں. اس کی مین وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی ایسے اینگل پہ سوئے ہوئے ہیں کہ آپ کا بلڈ فلو جو ہے وہ رک رہا ہے. اگر آپ اس حالت میں ہاتھ یا پیر یا کمر یا جسم کے جس حصے پہ بلڈ فلو روکے، اگر آپ اس پہ 8 گھنٹے گزار دیں تو جاگنے پہ آپ کو وہ اس کو کاٹنا پڑ جائے گا، وہ ڈیڈ ہو جائے گا. تو امیون سسٹم کیا کرتا ہے کہ وہ بلڈ اس کو جو ہے نا بالکل آپ کی باڈی کو جو ہے نا اس میں جو مطلب اس کو اس لیول پہ کم کر دیتا ہے، اس کو تھرموسٹیٹ کو بلڈ فلو کو، کہ بالکل آپ صرف جو ہے جیسے زندہ رہنے کے لیے کافی ہوتا ہے. تو اس دوران جب آپ کی آنکھ کھلتی ہے تو امیون سسٹم ابھی ریڈی نہیں ہوتا کہ وہ آپ کو جو ہے دوبارہ سے تمام فنکشنز کو اکٹھا لائے. اگر آپ ایک دم اٹھیں تو آپ یقین کریں اگر ہاتھ کے زور پہ اٹھے تو آپ کا ہاتھ وہیں پہ ٹوٹ جائے گا. اس وقت جب انسان بیدار ہوتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ یار میرے اوپر کوئی چیز بیٹھی ہوئی ہے، کوئی وزن ہے، کوئی بوجھ ہے. آپ اس پورے جو میں نے آپ کو کہا تھا، تو جب یہ کیفیت آئے تو کچھ بھی نہیں ہلے گا. آپ نے پیر کے انگوٹھے کو ہلانا ہے تو یہاں سے فوراً امیون سسٹم جو ہے نا یہاں سے جو ہے نا نیورون جو ہے نا برین تک جائیں گے اور آپ ودن 5-10 سیکنڈ کے آپ کی باڈی ایکٹیو ہو جائے گی. یہ ہے اس کی پوری سائنس. جس طرح ہم اس طرح کرتے